सूद के नाम पर ड्रामा, हकीकत जानिए कुरान से। भाई क्या सोच रहे हो? भाई मैंने इस महीने अपने खर्च में से काफी पैसे बचाए हैं और मुझे कुछ माल विरासत में भी मिला है, तो मैं सोच रहा हूँ उस पैसे का क्या करूँ। और चूंकि सूद लेना हराम है तो मैं इस पैसे को बैंक में रख कर उस पर मुनाफा भी नहीं ले सकता, तो अब मैं क्या करूँ? भाई आपको किसने कहा कि सूद हराम है? क्योंकि कुरान में तो सूद का लफ्ज ही नहीं है। भाई जो कुरान में अल रिबा का लफ्ज आया है, क्या उसके मानी सूद के नहीं हैं? भाई अल रिबा का लफ्ज कुरान में 7 मर्तबा आया है, जिसके मानी लोग सूद कर देते हैं, मगर रिबा का बुनियादी लफ्ज रौ बा वाव है, जो कुरान में तकरीबन 20 मर्तबा आया है। और ये बुनियादी लफ्ज रौ बा वाव कुरान की सूरा नंबर 30 और आयत नंबर 39 में 3 मर्तबा आए हैं, और 2 मर्तबा लोगों ने इसके मानी किसी चीज के बढ़ने के किए हैं, और 1 मर्तबा इसके मानी सूद के किए हैं। आप सूरा नंबर 30 की आयत नंबर 39 देखें। वमा आतैतुम मिन रिबन लियरबुआ फी अमवाली अलनासी फला यरबू इंदा अल्लाहि वमा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदून वजह अल्लाहि फउलाइका हुमु अलमुदइफून। और जो तुम देते हो से रिबा बढ़े हुए, रिबा बढ़ाने के लिए बीज माल लोगों के, फिर नहीं रिबा बढ़ता नजदीक अल्लाह के। और जो तुम देते हो से ज़कात जवाज चाहते हो जात अल्लाह की, फिर ये वो हैं खास इजाफा किए गए। तो भाई अल रिबा के बुनियादी लफ्ज रौ बा वाओ इस आयत में 3 मर्तबा आए हैं, और 2 मर्तबा लोगों ने इसके मानी किसी चीज के बढ़ने के किए हैं, और 1 मर्तबा इसके मानी सूद के किए हैं। तो एक बात तो ये तय है कि रिबा के मानी सूद के नहीं हैं, बल्कि किसी चीज के बढ़ने के हैं। मगर कुरान में अल्लाह ने असल लफ्ज को रिबा नहीं बल्कि अल रिबा कहा है, और जब रिबा के साथ अल लग गया तो आप अल रिबा के मानी खुद नहीं करते बल्कि कुरान से समझते हैं, क्योंकि अल्लाह किसी खास चीज की बात कर रहे होते हैं। तो हम कुरान से ही तलाश करेंगे कि वो अल रिबा यानी खास रिबा क्या है, यानी अल रिबा यानी खास बढ़ना क्या है, और हम अल रिबा को वही समझेंगे जो कुरान हमें बताएगा। तो भाई आप मुझे कुरान से समझाएं कि अल रिबा क्या है। जी भाई, अब हम आपको अल रिबा 3 हिस्सों में समझाएंगे। पहले हिस्से में हम अल रिबा के ऊपर कुरान में मौजूद तमाम आयात देखेंगे कि अल्लाह किस अमल को अल रिबा कह रहे हैं, और अल रिबा की तमाम अलामात जानेंगे। फिर दूसरे हिस्से में हम उस अल रिबा के अमल को कुरान में तलाश करेंगे और समझेंगे। फिर तीसरे हिस्से में हम उस अमल को कुरान में बयान की हुई अल रिबा की तमाम अलामात के साथ तस्दीक करेंगे कि क्या अल रिबा वो है जो मुआशरा समझता है, या अल रिबा कुरान में मौजूद कोई और अमल है। तो आइए पहले हिस्से में हम अल रिबा के ऊपर कुरान में मौजूद तमाम आयात देखते हैं कि अल्लाह किस अमल को अल रिबा कह रहे हैं, और हम अल रिबा की तमाम अलामात की फहरिस्त बनाएंगे। अब आप सबसे पहले सूरा नंबर 2 की आयत नंबर 275 देखें। अल्लज़ीना यअकुलूना अल रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमु अल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अल शैतानु मिना अल मस्सी ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमा अल बैअु मिस्लु अल रिबा व अहल्ला अल्लाहु अल बैअ व हर्रम अल रिबा फमन जाअहु मौइज़तुन मिन रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफा व अम्रुहु इला अल्लाहि व मन आदा फउलाइका अस्हाबु अल नारी हुम फीहा खालिदून। जो लोग हासिल करते हैं अल रिबा नहीं वो कायम होंगे, मगर जैसे जो कायम होता है वो जो हवास खो दिए हैं उसके शैतान ने में से छू कर
وہ ساتھ کے وہ کہتے ہیں بے شک جو البئی خاص مدت کا سودا یا لین دین ہے مثال الربا کی اور حلال کیا اللہ نے البئی خاص مدت کا سودا یا لین دین کو اور حرام کیا الربا کو. پھر جو آیا اس نصیحت اس کے رب سے پھر رک گیا پھر اس کے لیے جو گزر گیا اور اس کا حکم طرف اللہ کے اور جو پلٹا پھر وہ ہیں رہنے والے دوزخ کے وہ بیچ اس کے ہمیشہ رہنے والے. بھائی اس آیت میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ شیطان کے زیر اثر ہیں وہ لوگ کہیں گے کہ الربا البئی کی طرح ہے. جی بھائی اس آیت میں ہمیں دو اہم باتیں ملی ہیں الربا کو سمجھنے کے لیے. پہلی بات یہ کہ الربا کوئی ایسی چیز ہے جسے ہم حاصل کرتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں اور دوسری بات اس آیت میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ شیطان کے زیر اثر ہیں وہ لوگ کہیں گے کہ الربا بھی ایک طرح کا البئی ہے. اور کیا آپ کو پتا ہے کہ سورہ نمبر 43 اور آیت نمبر 36 اور 37 کے مطابق جو لوگ قرآن سے دور ہوتے ہیں وہی لوگ شیطان کے زیر اثر ہوتے ہیں. لہٰذا ہم الربا کو قرآن سے ہی سمجھیں گے. تو اس آیت کی عربی میں ایک لفظ البئی آیا ہے اور آیت کے مطابق الربا البئی نہیں ہے. بھائی یہ البئی کیا ہے؟ بھائی ویسے تو بئی کے عام معنی سودے یا لین دین کے ہیں مگر اللہ نے اس لفظ کو قرآن میں خود ہی سمجھا دیا ہے. آپ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 282 دیکھیں. یا ایہا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوہ ولیکتب بینکم کاتب بالعدل ولا یأبى کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ فلیکتب ولیملل الذی علیہ الحق ولیتقی اللہ ربہ ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وَأَقْوَمُ لِلْشَهَادَةِ وَأَدْنَى أَلَّا تَرْتَابُوا إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَلَّا تَكْتُبُوهَا وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ وَلَا يُضَارَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اے جو لوگ ایمان لائے ہو جب تم کوئی فیصلہ کرو ساتھ فیصلہ طرف وقت مقرر پھر اسے لکھ لیا کرو اور لکھے تم سب کے درمیان لکھنے والے ساتھ عدل کے اور نہیں انکار کرے لکھنے والا کہ لکھے جیسے جو اس کو سکھایا اللہ نے پھر لکھ دے اور بتلائے وہ جو اوپر اس کے خاص حق ہے اور محتاط رہے اللہ سے اس کا رب اور نہیں کم کرے اس میں سے کچھ پھر کہ ہے وہ جو اوپر اس کے خاص حق کم عقل یا کمزور یا نہیں استطاعت رکھتا کہ بتائے وہ پھر بتا دے اس کا ولی نگران ساتھ خاص عدل اور گواہ کر لو 2 گواہ سے مرد تم سب کے مضبوط کھڑے ہونے والے پھر اگر نہیں ہوں 2 مرد مضبوط کھڑے ہونے والے پھر 1 مرد مضبوط کھڑا ہونے والا اور 2 عورتیں کمزور سے جو
تم پسند کرتے ہو میں سے خاص گواہان کہ بھٹک جائے ایک ان میں سے پھر یاد دہانی کرا دے ایک ان میں سے آخری کو، اور نہیں انکار کریں خاص گواہان جب جو بلایا جائے، اور نہیں تم سستی کرو کہ تم اس کو لکھو چھوٹا یا بڑا طرف اس کی میعاد، یہ تم سب کے لیے انصاف ہے نزدیک اللہ کے، اور زیادہ قائم رکھنے والا گواہی کے لیے اور کمتر ہے کہ نہیں تم پلٹو سوائے کہ ہو تجارت موجودگی میں دیتے لیتے ہو اس کو درمیان تم سب کے، پھر نہیں اوپر تم سب کے کوئی گناہ کہ نہیں تم اسے لکھو اور گواہ بنا لو جب تم بئی مدت والا سودا یا لین دین کرو، اور نہیں تکلیف دی جائے لکھنے والے کو اور نہیں گواہ کو، اور اگر تم نے عمل کیا پھر بے شک وہ ہے گناہ ساتھ تم سب کے، اور محتاط رہو اللہ سے، اور تم سب کو سکھاتا ہے اللہ، اور اللہ ساتھ تمام چیز جاننے والا۔ تو بھائی اس آیت میں اللہ نے کہا ہے عام سودے کو نہ لکھنا گناہ نہیں مگر بئی کو لکھنا ہے، تو اللہ بئی کو واضح کر رہے ہیں کہ بئی وہ سودا ہے جس میں وقت شامل ہے، یعنی بئی کوئی ہاتھوں ہاتھ کیا گیا سودا جیسے سبزی خریدنا نہیں ہے، بلکہ بئی وہ سودا ہے جس میں مدت یا وقت شامل ہے، یعنی کہ البئی کسی خاص مدت کے لیے کیا گیا سودا یا لین دین ہے، اور پچھلی آیت کے مطابق الربا البئی نہیں ہے، یعنی الربا کوئی خاص مدت کے لیے کیا گیا سودا یا لین دین نہیں ہے، اور چونکہ بینک کے نظام یا قرضے دینے کے نظام یا قسطوں پر سامان دینے کے نظام یا انشورنس کرنے کے نظام سب ایک خاص مدت کے لیے کیے گئے سودے یا لین دین ہیں، تو یہ سب البئی ہیں اور ان کا الربا سے کوئی تعلق نہیں، یعنی جو لوگ الربا کو بینک کے نظام یا قرضے دینے کے نظام یا قسطوں پر سامان دینے کے نظام یا انشورنس کرنے کے نظام سے جوڑتے ہیں وہ تمام لوگ شیطان کے زیر سایہ ہیں، کیونکہ پچھلی آیت کے مطابق جو لوگ شیطان کے زیر اثر ہیں وہ لوگ کہیں گے کہ الربا بھی ایک طرح کا البئی خاص مدت کا سودا یا لین دین ہے۔ تو بھائی ہمیں اس سے پچھلی آیت سے دو باتیں ملی تھیں۔ پہلی بات یہ کہ الربا کوئی ایسی چیز ہے جسے ہم حاصل کرتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ الربا کسی بھی قسم کا سودا یا لین دین نہیں ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ الربا کی مزید کیا پہچان بتا رہے ہیں۔ آپ اسی کی اگلی آیت یعنی سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 276 دیکھیں۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا يحب کل کفار اثیم۔ مٹاتا ہے اللہ الربا کو اور ربا بڑھاتا ہے خاص صدقات کو، اور اللہ نہیں پسند کرتا تمام انکار کرنے والے گناہگار کو۔ بھائی مجھے اس آیت میں ایک اور اہم بات سمجھ میں آئی کہ الربا اور صدقہ ایک دوسرے کے متضاد ہیں، یعنی الربا بڑھے گا تو صدقہ کم ہوگا اور صدقہ بڑھے گا تو الربا کم ہوگا۔ بے شک میرے بھائی، اور چونکہ صدقہ قرآن کی سورہ نمبر 2 اور آیت نمبر 271 اور سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 60 کے مطابق اللہ کی راہ میں تحفتاً مال دینے کے ہیں، تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ الربا کوئی ایسا عمل ہے جو اللہ کی راہ میں تحفتاً مال دینے سے روکتا ہے۔ تو بھائی ہمیں اب تک قرآن سے الربا کے متعلق 3 باتیں ملی ہیں۔ پہلی بات یہ کہ الربا کوئی ایسی چیز ہے جسے ہم حاصل کرتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ الربا کوئی سودا یا لین دین نہیں ہے، اور تیسری بات یہ کہ الربا کوئی ایسا عمل ہے جو اللہ کی راہ میں تحفتاً مال دینے سے روکتا ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اللہ الربا کے متعلق چوتھی بات کیا بتا رہے ہیں۔ آپ سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 130 دیکھیں۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفتا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ اے جو لوگ ایمان لائے ہو، نہیں تم حاصل کرو الربا
गुना कई गुना और मोहतात रहो अल्लाह से ताकि तुम सब फलाह पाओ। तो भाई इस आयत में अल्लाह ईमान वालों से मुखातिब हैं और उनको अल रिबा खाने से मना कर रहे हैं। यानी अल रिबा की चौथी बात ये है कि अल रिबा ना खाने का हुक्म ईमान वालों के लिए है। यानी अल रिबा ऐसी जगह जाती है जहां वो ईमान वालों के जरिए जाती है और ईमान वाले इसे खा सकते हैं, अल्लाह की बताई हुई जगह पर ना देकर। अब आप सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 278 से 280 देखें ताकि अल रिबा की मजीद पहचान हो। या अय्युहा अल्लज़ीना आमनू इत्तक़ू अल्लाह वज़रू मा बक़िया मिना अल रिबा इन कुंतुम मुमिनीन फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिना अल्लाहि व रसूलिही वइन तुबतुम फलकुम रुऊसु अम्वालिकुम ला तग़लिमून वला तुज़लमून वइन काना ज़ू उस्रतिन फनज़िरतुन इला मैसरतिन वअन तसद्दक़ू खैरुन लकुम इन कुंतुम तअलमून। ऐ जो लोग ईमान लाए हो, मोहतात रहो अल्लाह से और छोड़ दो जो बाकी है अल रिबा से, अगर तुम हो मोमिनों में से। फिर अगर नहीं तुमने अमल किया फिर ऐलान लो साथ जंग से अल्लाह और उसके रसूल, और अगर तुम पलट आओ फिर तुम सबके लिए बड़े माल तुम सबके, नहीं तुम जुल्म करो और नहीं तुम पर जुल्म किया जाए, और अगर है रखने वाला मुश्किल में फिर मोहलत है तरफ आसानी के, और के तुम सदका दो बेहतर है तुम सबके लिए अगर हो तुम जानते। तो भाई इन आयात में अल्लाह ईमान वालों से मुखातिब हैं और उनको अल रिबा में से छोड़ने को कह रहे हैं, और ना छोड़ने की सूरत में अल्लाह और रसूल से जंग का ऐलान भी कर रहे हैं। जी भाई, यानी अल रिबा की पांचवी बात ये कि ईमान वाला अल रिबा को पकड़कर बैठा हुआ है और अल रिबा जिस जगह देनी है वहाँ ना देने की सूरत में अल्लाह और रसूल की ईमान वालों के साथ जंग है। और छठी बात अल रिबा के बारे में इन आयात में ये है कि अगर ईमान वाला रोकी हुई अल रिबा फौरी देने में मुश्किल महसूस कर रहा है तो अल्लाह अल रिबा बाद में देने के लिए मोहलत भी दे रहे हैं। तो भाई हमें अब तक कुरान से अल रिबा के मुतालिक ये 6 बातें मिली हैं। पहली बात ये कि अल रिबा कोई ऐसी चीज है जिसे हम हासिल करते हैं या इस्तेमाल करते हैं, और दूसरी बात ये कि अल रिबा किसी भी किस्म का सौदा या लेन देन नहीं है, और तीसरी बात ये कि अल रिबा कोई ऐसा अमल है जो अल्लाह की राह में तोहफतन माल देने से रोकता है, और अल रिबा की चौथी बात ये कि उसका हुक्म ईमान वालों के लिए है। यानी अल रिबा ऐसी जगह जाती है जहां वो ईमान वालों के जरिए जाती है। और अल रिबा की पांचवी बात ये कि अल रिबा जिस जगह जाती है वहां ना जाने की सूरत में अल्लाह और रसूल की ईमान वाले के साथ जंग है। और छठी बात अल रिबा के बारे में ये है कि अगर ईमान वाला रोकी हुई अल रिबा फौरी देने में मुश्किल महसूस कर रहा है तो अल्लाह अल रिबा बाद में देने के लिए मोहलत भी दे रहे हैं। भाई अब मुझे अल रिबा को शनाख्त करने की बातें तो समझ में आ गईं। अब आप मुझे कुरान से वो अमल भी दिखा दें जो अल रिबा की इन सब बातों पर पूरा उतरता है। जी भाई, अब हम अपने मौजू के दूसरे हिस्से में आते हैं जहां हम कुरान से वो अमल समझेंगे जिसको ना करना अल रिबा होता है। फिर तीसरे हिस्से में हम इन 6 बातों से तस्दीक भी करेंगे कि क्या वो अमल इन अल रिबा की पहचान की 6 बातों पर पूरा उतरता है या नहीं। तो आइए अब दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं और इस अमल को समझते हैं जो कुरान में मौजूद है और अल रिबा की बातों पर पूरा उतरता है। आप सूरह नंबर 8 की आयत नंबर 41 देखें और बताएं कि इस आयत के मुताबिक हमें कितना माल अल्लाह की राह में खर्च करना है। वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिदी अल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीनी वब्नी अल सबीली इन कुंतुम आमंतुम बिल्लाहि वमा अंज़लना अला अब्दिना यौम अल फुरक़ानी यौम इल्तक़ा अल जमआनी वल्लाहु
अला कुल्ली शैइन कदीर, और जान लो कि जो तुम्हें गनिम फायदा मिले से किसी चीज फिर के अल्लाह के लिए उसका पांचवा और रसूल के लिए और लिए जो खास कुर्बत वाले और खास यतीमों बेसहारों और खास मिस्कीन ठहरे हुए और बेटे खास रास्ते के, अगर हो तुम ईमान लाए तुम साथ अल्लाह के, और जो हमने नाजिल की ऊपर अपने बंदे हुक्म पर अमल करने वाले, दिन वक्त सही और गलत में फर्क के, दिन वक्त मिलने के दो जमा, और अल्लाह ऊपर तमाम चीज अंदाजा करने वाला है। भाई, इस आयत के मुताबिक तो हमें जो भी गनीम मिले किसी भी चीज से उसका 5वां हिस्सा यानी 20% अल्लाह और रसूल की राह में देना है। भाई, ये गनीम क्या लूट मार का माल है जो जंग के बाद मिलता है। तौबा करो भाई, इस्लाम तो एक अमन का दीन है और रसूल तो रहमतुल्लिल आलमीन है। उनको आप कहाँ लोगों की लिखी हुई किताबों और तफसीरों से लूट मार जैसी चीजों से मंसूब कर रहे हैं। तो भाई फिर ये गनीम क्या है? भाई, सूरा नंबर 4 की आयत नंबर 94 के मुताबिक गनीम के मानी मुनाफा या फायदे के हैं, यानी आप जब भी और जो भी कमाएं, चाहे वो कमाई किसी तोहफा की शक्ल में हो या विरासत के माल से हो, चाहे कारोबार से हो या नौकरी से, चाहे माहवार कमाएं या हफ्तावार, या बस एक दफा, और इस कमाए हुए में से अखराजात निकाल कर जो बचत हो वो आपका मुनाफा या गनीम है। और इस मुनाफे का 5वां हिस्सा या 20% अल्लाह की राह में अल्लाह की बताई हुई जगहों पर अल्लाह और रसूल के लिए खर्च करना है। तो भाई, क्या ये माल ना निकालना अल रिबा में आता है? भाई, हमें अब तक कुरान से अल रिबा के मुतालिक जो 6 बातें मिली हैं, हम उस गनीम का 20% हिस्सा ना निकालने के अमल की उन 6 बातों के जरिए तस्दीक करते हैं कि क्या ये गनीम का 20% हिस्सा ना निकालना ही अल रिबा खाना है, और यही हमारे मौजू का आखिरी हिस्सा है। अब आप बारी बारी वो 6 बातें दरियाफ्त करें और हम देखते हैं कि किस तरह ये अमल अल रिबा की सब बातों पर पूरा उतरता है। जी भाई, पहली बात ये थी कि अल रिबा कोई ऐसी चीज है जिसे हम हासिल करते हैं या इस्तेमाल करते हैं और वो चीज हमारे लिए नहीं है। जी भाई, ये बचत का 20% हिस्सा हमारा नहीं बल्कि अल्लाह और रसूल और अल्लाह के बयान किए हुए लोगों का हिस्सा है जिसे हम हासिल या इस्तेमाल कर जाते हैं। तो ये अमल इस पहली बात पर पूरा उतरता है। बिल्कुल सही। अब दूसरी बात ये थी कि अल रिबा किसी भी किस्म का सौदा या लेन देन नहीं है। जी भाई, तो ये 20% हिस्सा किसी भी किस्म के जाती मुनाफे या बचत का हिस्सा है, चाहे वो विरासत का हो या तोहफे का हो या किसी भी किस्म की कमाई का हो। तो इसका किसी तिजारती लेन देन से कोई ताल्लुक नहीं, इसका ताल्लुक तो सिर्फ आपकी बचत से है। लिहाजा ये अमल उस अल रिबा की दूसरी बात पर भी पूरा उतरता है। सही भाई, तीसरी बात ये थी कि अल रिबा कोई ऐसा अमल है जो अल्लाह की राह में तोहफतन माल देने से रोकता है। जी भाई, वो बचत का 20% हिस्सा जो दिया जाता है वो अल्लाह की राह में तोहफतन ही दिया जाता है, यानी उसके इवज कुछ भी नहीं लिया जाता। तो जब आप अल रिबा खाते हैं तो आप वो माल अल्लाह की राह में तोहफतन नहीं देते। लिहाजा ये अमल उस अल रिबा की तीसरी बात पर भी पूरा उतरता है। बिल्कुल सही। अब अल रिबा की चौथी बात ये थी कि अल रिबा को ना खाने का हुक्म ईमान वालों के लिए है, यानी अल रिबा ऐसी जगह जाती है जहाँ वो ईमान वालों के जरिए जाती है। जाहिरी बात है भाई, अल्लाह और रसूल का 20% हिस्सा अल्लाह और रसूल का दीन फैलाने के लिए और अल्लाह के बयान किए हुए लोगों के लिए ईमान वाला ही निकाल कर देगा। जिसका ईमान कमजोर है उससे आप ये तवक्को नहीं कर सकते कि वो अपनी बचत का 20% हिस्सा अल्लाह और रसूल के लिए देगा। लिहाजा अल्लाह ईमान वालों को ही अल रिबा खाने से मना कर रहे हैं। लिहाजा ये अमल अल रिबा की उस चौथी बात पर भी पूरा उतरता है। बिल्कुल सही। अल रिबा की 5वीं बात ये थी कि अल रिबा जिस जगह जाती है वहाँ ना जाने की सूरत में अल्लाह और रसूल की ईमान वाले के साथ जंग है। जी भाई, चूंकि ये गनीम या बचत का 20% हिस्सा अल्लाह और रसूल का हिस्सा है जो अल्लाह की राह में दिया जाता है, तो
تو اس کو نہ دینے کی صورت میں اللہ اور رسول کی طرف سے جنگ ہے، لہٰذا یہ 20% حصہ نہ نکالنے کا عمل الربا کی 5ویں بات پر بھی پورا اترتا ہے۔ بالکل صحیح۔ اور بھائی چھٹی بات الربا کے بارے میں یہ تھی کہ اگر ایمان والا روکی ہوئی الربا فوری دینے میں مشکل محسوس کر رہا ہے تو اللہ الربا بعد میں دینے کے لیے مہلت بھی دے رہے ہیں۔ جی بھائی، جو آپ پہلے کھا چکے اس پر تو اللہ حساب نہیں کرتا، مگر جو اب آپ کے پاس جمع ہے وہی آپ کی بچت ہے، تو اس بچت کا 20% نکالنے کے لیے اللہ مہلت دے رہے ہیں تاکہ آپ تھوڑا تھوڑا کر کے نکال دیں اور اپنے پرانے جمع کیے ہوئے مال کو الربا سے پاک کر لیں۔ تو یہ غنیم کا 20% حصہ نکالنے کا عمل الربا کی چھٹی اور آخری بات پر بھی پورا اترتا ہے۔ بھائی الربا کے موضوع پر قرآن میں موجود ساری آیات دیکھنے کے بعد میری سمجھ میں آ گیا کہ یہ غنیم یعنی ذاتی منافع یا بچت کا 20% حصہ نہ نکالنا ہی الربا کھانا ہے اور اللہ اور رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ لہٰذا آج سے میں جو بھی اپنے بنیادی گھریلو اخراجات نکالنے کے بعد منافع کروں گا اس کا 20% حصہ ان جگہوں پر پہنچاؤں گا جہاں اللہ اور رسول کے لیے کام ہو رہا ہے، تاکہ وہ اس مال کو اللہ کی بتائی ہوئی جگہوں پر خرچ کر سکیں۔ اور جو میرے پاس مال پہلے سے جمع ہے جائیداد یا بینک بیلنس کی صورت میں، وہ میرا منافع یا بچت ہی ہے، تو میں اس کا بھی حساب کروں گا تاکہ اللہ کی طرف سے مہلت دیے جانے کے باوجود جتنی جلدی ممکن ہو اس کا بھی 20% حصہ نکال کر اس مال و جائیداد کو الربا سے پاک کر لوں۔ جزاک اللہ میرے بھائی، یہی ہے صحیح مسلم کی شناخت کہ جب اسے کوئی آیات کے ذریعے دیا گیا اللہ کا حکم سمجھ آ جائے تو وہ فوراً اس کو تسلیم کرے اور اس پر عمل کرے۔ اور میرے بھائی، اگر آپ کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی مزید تفصیل چاہیے تو آپ زکوٰۃ اور مال کا خرچ کے موضوع پر ہماری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ہماری تمام ویڈیوز ہماری questionquran.com کے نام سے موجود ویب سائٹ اور موبائل ایپ اور یوٹیوب چینل پر موجود ہیں۔ اب آپ اس ویڈیو کو شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اللہ اور رسول پاک کا پیغام پہنچائیں، اور آپ ہماری مختلف موضوعات پر 50 سے زائد ویڈیوز ہمارے فیس بک پیج یا ہمارے Question Quran Official کے نام سے موجود یوٹیوب چینل یا ہماری www.questionquran.com کے نام سے موجود ویب سائٹ سے دیکھیں، اور گھر میں موجود لفظ با لفظ ترجمہ والے قرآن سے تصدیق بھی کریں۔ آپ ہمارے Question Quran Official کے نام سے موجود یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں، اور آپ ہماری ایپ سٹور اور پلے سٹور پر Question Quran کے نام سے موجود مفت موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور ہزاروں سوالات اور ان کے جوابات براہ راست قرآن سے حاصل کریں اور مختلف ترجموں سے قرآن کا مطالعہ کریں۔